अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज की वीडियो बड़ी ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। इसका टॉपिक है डीमोटिवेट। आजकल मोटिवेशन स्पीकर्स इतने बढ़ चुके हैं कि हम लोगों को इस वक्त डीमोटिवेशन की ज़रूरत है। और मोटिवेशन इतना ज़्यादा हो चुका है कि लोगों के जहनों के अंदर एक बीमारी पैदा हो रही है, और वो बीमारी खुद मोटिवेशन की ही है कि वो हर चीज़ को देखकर, हर चीज़ को सुनकर ये सोचते हैं कि बस मैं इस तरीके से करूँगा और ये 100% ऐसा हो जाएगा और मैं इस फील्ड का एकदम बादशाह बन जाऊँगा। रियलिटी ये है कि हम लोग किसी एक्टर को देखते हैं तो एक्टिंग करना शुरू कर देते हैं और सोचते हैं कि कोई बहुत बड़ा एक्टर बन जाएँगे। हम किसी मोटिवेशनल स्पीकर को देखते हैं और उसे सुनते हैं तो हम भी मोटिवेशन लोगों को देना शुरू कर देते हैं और सोचते हैं कि हम भी बहुत बड़े स्पीकर बन जाएँगे। हम किसी को क्रिकेट खेलते में छक्के मारते हुए देखते हैं या बॉलिंग अच्छी कराते हुए देखते हैं तो हम भी सोचते हैं कि बस अब हम भी नेशनल टीम या इंटरनेशनल टीम के अंदर शामिल हो जाएंगे और अपने मुल्क की तरफ से खेलेंगे। किसी को हम कोई और काम करते हुए देखते हैं और किसी की सक्सेस की स्टोरी सुनते हैं तो हम भी सोचते हैं कि बस हम उसी की तरह बन जाएंगे और हम भी इसी तरीके से करके हम उसके मकाम तक पहुंच जाएंगे, बल्कि उससे ऊपर पहुंच जाएंगे। और इन सब की वजह से इस हद का बेड़ा गर्क हुआ है लोगों का इस वक्त ज़हन का, कि लोग इन इन सब चीज़ों की वजह से और इन सब बातों की वजह से और इन सब ख्याल की वजह से, शेख चिल्ली बनने की वजह से डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। फिर उसके बाद हम इस अपनी छोटी सी ज़िंदगी को उस बड़े आदमी से कंपेयर करना शुरू कर देते हैं और उसको देखते देखते फिर हम नाउमीदी का शिकार हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं और सोचते हैं कि इसने ऐसा कर लिया और मैं भी इसी तरीके से ये सब कर रहा हूँ, जैसे कर करके ये पहुंचा है यहाँ तक, इसी तरीके से मैं भी कर रहा हूँ और मैं नहीं पहुंच पा रहा हूँ। ये फिर आदमी सोचने लगता है और जो वो अपनी जिंदगी में, इस छोटी सी जिंदगी में कर सकता था जो जो काम, वो उस काम को भी छोड़ देता है और बस सोचो विचार में और टेंशन में मुब्तला हो जाता है। दूसरा नुकसान ये है कि उन बड़े बड़े लोगों को देखकर और उनकी बड़े बड़े कारनामों को देखकर हम ये सोचने लगते हैं कि हम भी इसकी तरीके से सब करेंगे तो हम भी यहाँ तक पहुंच जाएंगे, और फिर वो शख्स जो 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 काम करने के बाद वो वहां तक पहुंचा है, बड़ा आदमी, ये शख्स वो काम नहीं करेगा, बल्कि बस पूरे दिन बैठकर ख्वाब ख्याल बनाएगा। सुबह को सोचेगा कि अरे आज सुबह हो गई, मुझे ये करना है वो करना है, और लघु काम में और बेकार और फालतू के कामों में लग जाएगा। और इसी तरीके से पूरा दिन ख्वाब ख्याल में उसका रात रात को पहुंच जाएगा। अब जब रात होगी तो ये सोचेगा अरे मुझे तो बहुत बड़े काम करने हैं, मैंने तो आज कुछ भी नहीं करा, चलो मैं कल सुबह से करता हूँ। और इसी सोचो फिक्र में वो रात को भी अपनी गवा देता है और नींद में गुजार देता है और फिर सुबह को वही कारनामा अंजाम देता है कि सुबह देर से उठना और यही सोचना कि मैं आज भी बहुत बड़े काम करूंगा, लेकिन फिर वही फालतू के कामों में लग जाता है और उन सब चीज़ों को छोड़ देता है। तो इन सब चीज़ों की वजह से ये जो मोटिवेशनल स्पीकर्स जो आजकल थोक में आ चुके हैं, होलसेल में आ चुके हैं, उनकी वजह से लोगों के अंदर डिप्रेशन का मर्ज पैदा हो रहा है। जब हम उनकी ज़िंदगी को जानने की कोशिश करते हैं तो पता लगता है कि अक्सर तो उनके फॉलोअर फेक होते हैं, जो लाइक होते हैं वो भी फेक होते हैं। ऐसी बहुत सारी ऐप हैं जो कि आपको मिल जाएंगी और उसके ज़रिए आप अपने फेक फॉलोअर बढ़ा सकते हैं, फेक लाइक बढ़ा सकते हैं। जो हमारी नौजवान नस्ल है वो इसे देखकर बड़ा ही उसको अहमियत देने लगते हैं और सोचते हैं कि इसे तो बहुत ज़्यादा लोग मानने वाले हैं, ये तो बहुत बड़ी शख्सियत है। फिर उसकी ज़िंदगी को जब हम जानते हैं तो पता चलता है वो ज़िंदगी जो दिखा रहा है वो बड़ी फेक है। उसके यहाँ घर के अंदर झगड़े भी हैं, फजीते भी हैं, बहुत सारे मसाइल भी हैं, लेकिन क्योंकि वो दिखा रहा है सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें, तो हमारे नौजवान नस्ल सोचती है कि जो ये अच्छी चीज़ें दिखा रहा है असल ये ज़िंदगी है और इसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी है, इसकी ज़िंदगी बहुत खुश खुश है। और हमारा पता नहीं क्या गुनाह है जिसकी वजह से हमें यह ज़िंदगी मिली है, हमें वो सब चीज़ें नहीं मिली जो इसको मिली। हमारे घर के अंदर तो बड़े फजीते हैं, हमारे रिश्तेदार सबसे ज़्यादा बुरे हैं, हमारे दोस्त जो हैं वो धोखेबाज हैं, मेरी बीवी भी सबसे बुरी है, इसकी बीवी देखिए कितनी खुश रहती है, इसके साथ मोहब्बत करती है। ये सारी चीज़ें जो फेक होती हैं, जो नकली होती हैं, दिखावे की होती हैं, वो देखकर हमारे अंदर डिप्रेशन पैदा होता है, यानी मायूसी पैदा होती है। इसे देख देख कर फिर हम उसके जैसा बनने की कोशिश कर देते हैं। फिर जब बनने की कोशिश करते हैं तो वो चीज़ें हमें हासिल नहीं हो पाती जो हम चाहते हैं। भाई कौन सा ऐसा शख्स है जिसकी ज़िंदगी में गम ना हो, कौन सा ऐसा शख्स है जिसकी ज़िंदगी में कोई परेशानी ना हो, कौन सा ऐसा शख्स है जिसकी ज़िंदगी में कोई ना कोई चैलेंज नहीं हो। तो ये जो चीज़ें हमें दिख रही हैं स्क्रीन के ऊपर, हमारी नौजवान नस्ल जो है इस वक्त, वो उसको देखकर बहुत ज़्यादा उससे यानी इंस्पायर है और सोचते हैं कि ये जो चल रहा है यही सही है, जिसकी वजह से जो इस वक्त की जो नौजवान नस्ल है, मैं समझता हूँ शायद 25-26 साल से लेके 15 साल तक के जो ये जनरेशन है जिनके हाथ में नए नए मोबाइल हैं, ये सबसे ज़्यादा इससे मुतासिर है।
اور یہ چیز بڑی خطرناک ہے جو کہ آگے چل کے ان کو ذہنی طور پر بیمار بنا دے گی، اور بہت سارے بیمار ہو بھی رہے ہیں۔ آپ دیکھیں اس سے پہلے پھانسی لگانے کی، آتم ہتیا کرنے کی یا خودکشی کرنے کی اتنی تعداد نہیں ہوتی تھی، اتنی بڑی تعداد میں جو اس وقت جو ہے لوگ ڈپریشن کے مریض ہیں یا ان سب چیزوں کے چلتے وہ بیمار ہو رہے ہیں اور پریشان ہو رہے ہیں۔ ماہر نفسیات کو تو کوئی جانتا بھی نہیں تھا کہ بلا کیا ہے، لیکن ان سب چیزوں کی وجہ سے، ان فیک چیزوں کی وجہ سے، فیک زندگیوں کی وجہ سے جو ہماری زندگی کے اندر آتی ہیں، جسے ہم دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں اور سوچتے ہیں ایسا بن جائیں، تو پھر ان لوگوں کے بھی کاروبار شروع ہو گئے۔ تو میری یہ گزارش ہے کہ موٹیویشن اسپیکر آپ اس کو اپنا بنائیں یا اس کو آپ فالو کریں جس کو آپ جانتے ہوں ذاتی طور پر، جس کے متعلق آپ کو پتا ہو کہ واقعی میں کوئی سلجھا ہوا انسان ہے، کوئی اچھا شخص ہے، کوئی نیک شخص ہے، اور یہ جو کچھ بھی ہمیں بتا رہا ہے وہ صحیح ہے۔ ہوتا ہے کہ آپ رہ رہے ہیں ہندوستان میں اور آپ دیکھ رہے ہیں ایران کے آدمی کو، آپ رہ رہے ہیں پاکستان میں اور آپ امریکہ کے لوگوں کو دیکھ کر انسپائر ہو رہے ہیں، تو یہ بیوقوفی کی بات ہے۔ آپ جہاں پر رہ رہے ہیں وہاں پر جو آپ کے نیک لوگ ہیں، جو اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، آپ ان کے رابطے میں رہیں، علماء کے رابطے میں رہیں۔ والدین کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کا خیال رکھیں، ان کی صحیح طور پر دیکھ بھال کریں۔ صرف انہیں اچھا کپڑا پہنا دینا، انہیں اچھی تعلیم دے دینا ہی تربیت نہیں۔ تربیت یہ ہے کہ جو آپ اچھے اعمال کر رہے ہیں وہ بچے ان اچھے اعمال کو دیکھیں اور اس کے اوپر عمل کریں۔ سب سے پہلے تو آپ کو سدھرنا ہوگا، آپ کو انسان بننا پڑے گا، آپ کو والدین بننا پڑے گا۔ جب آپ والدین بن جائیں گے، جب آپ اس لائق بن جائیں گے کہ آپ کی عزت ہو، آپ اللہ اور رسول کے ماننے والے بن جائیں گے اور صحیح طور پر عمل کرنے والے بن جائیں گے، پھر اس کے بعد ان بچوں کی تربیت شروع ہوگی جو آپ کو دیکھ کر آپ کے راستے پر چلیں گے۔ وہ کسی فیک شخصیت کو دیکھ کر اس کے پیچھے نہیں دوڑیں گے، وہ کسی ناچنے گانے والی کو دیکھ کر اسے فالو کر کے اور اس کے جیسے بننے کی کوشش نہیں کریں گے۔ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو جتنا بڑا مقام دیا ہے اس سے اتنا بڑا کام بھی لیا ہے۔ اگر ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے اور باپ کو جنت کا دروازہ بتایا گیا، تو اسی طریقے سے آپ کے اوپر ذمہ داری بھی عائد ہے۔ صرف یہ نہیں کہ انہیں کھلا دیا پلا دیا، کھلانے پلانے کا کام تو کتے اور بلی بھی کرتے ہیں، پرندے بھی کرتے ہیں، وہ بھی کھلانے پلانے کا، جب تک بچہ ان کا اڑنے کے لائق نہیں بن جاتا اور اپنے آپ شکار کرنے کے لائق نہیں بن جاتا وہ بھی کھلاتے ہیں، پھر اس کے بعد وہ انہیں چھوڑ دیتے ہیں۔ تو آپ انسان بنیں، دیندار بنیں، اللہ کی کتاب اور رسول کی سنت کے اوپر عمل کرنے والے بنیں، پھر اس کے بعد آپ کے بچے آپ کے اوپر آپ کی نقل و حرکت کو دیکھیں گے اور اس کے اوپر عمل کریں گے اور آپ کی صحیح بات پر ہاں کہیں گے، اور اگر غلط بات آپ بچے کر رہے ہیں تو آپ اس وقت انہیں ٹوک بھی سکتے ہیں۔ بعض مرتبہ ہوتا ہی ہے، میں کھلے طور پر کہنا چاہوں گا کہ ہمارے معاشرے کے اندر حافظ بنانے کا ایک بہت شوق ہوتا ہے۔ ایک مثال دے رہا ہوں، حافظ بنانے کا شوق ہوتا ہے کہ بھائی میرے 4 بیٹے ہیں یا 2 بیٹے ہیں تو ایک بچے کو میں حافظ بناؤں گا۔ اب وہ حافظ بن جاتا ہے، اچھا حافظ بن جاتا ہے، پھر اس کے بعد چاہتے ہیں کہ یہ داڑھی رکھ لے، اس کے بعد چاہتے ہیں کرتا پاجامہ پہنے، جو حافظ کا مقام ہے اس کے اعتبار سے اپنی چال ڈھال کو رکھے، اپنے اخلاق کو بنائے، لیکن آپ کی زندگی اسی نہج پر چل رہی ہے جو پہلے کی زندگی تھی۔ تو بھائی سب سے پہلے آپ کو خود سدھرنا پڑے گا۔ میرے سامنے بہت ساری مثال ہیں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ باپ خود اول جلول حرکتیں کر رہا ہے، بیہودہ حرکتیں کر رہا ہے اور چاہ رہا ہے بیٹا ولی بن جائے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ جب آپ ولی بنیں گے تو آپ کی اولاد ولی بنے گی۔ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ بےہودے بنے رہیں اور آپ چاہیں کہ آپ کی اولاد ولی بن جائے، نیک بن جائے، بےہودہ عادتوں سے اور بری عادتوں سے وہ بچ جائے اور آپ بےہودہ عمل کرتے رہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ تو والدین کو صحیح طور پر تربیت کرنی پڑے گی، تبھی یہ جنریشن ایک کامیاب اور اچھی جنریشن بن سکے گی، ورنہ تو جو کچھ چل رہا ہے وہ اس کو دیکھ کے تو اللہ ہی یاد آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا حامی اور ناصر ہو، اور اس نسل کو، اور یہ جو سوشل میڈیا کی غلاظت جو آج کی نسل کے اندر آ رہی ہے، اللہ ہی جو ہے اس کی حفاظت کر سکتا ہے اور وہ کرنے والا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور آپ سب کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس دور کے فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ دجال سے اور دجال کے دجل سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آپ نے اس ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو لائک کر دیں، ویڈیو کے کمنٹ میں ہمیں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اور آپ کی اس متعلق جو میں نے بتایا ہے کیا رائے ہے، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔